बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक फकीर था। फकीर पता है अल्लाह के वलियों को कहते हैं। फकीर नहीं था, बेकारी था। मांगने वाले को फकीर ना कहा करो, लेकिन चले इस्तिलाह बनी हुई है फकीर। एक फकीर था, मेरी उससे दोस्ती हो गई। सिर्फ एक बात उसने बताई, कहने लगा मुझे मुझे अल्लाह के नाम पे दे दे, अल्लाह तुम्हें 1 लाख रुपए देगा। तो मेरे में थोड़ा सी मजाक की आदत है। मैंने कहा यार तू खुद ही अल्लाह से ले ले, मुझे तो दिलाएगा 1 लाख रुपया है। तो या मैंने ये नहीं कहा, मैंने कहा कि यार तुझे अगर मुझे अगर मिल जाएगा तो तू खुद क्यों नहीं मांगता, सबसे मांग, जैसे लोगों की आदत है। यहाँ पर कहते हैं ओए यूट्यूब का चैनल बनाया हुआ है? खुद जनाब चैनल बनाता है और यूट्यूब से कमाई करता है और हमें वजीफे बताता है। अच्छा, मैंने उसे कहा कि मैंने कहा यार मुझे तो अल्लाह देगा 1 लाख रुपए, कोई शक नहीं। और यार तू मुझे बता कि तू भी 1 लाख रुपए ले, क्यों रुल रहा है जगह जगह। फिर मेरी उससे दोस्ती हो गई। उसने एक ही बात कही, कहने लगा भाई पता नहीं तेरा क्या नाम है, तू 1 लाख रुपए को रो रहा है, मेरे पास करोड़ रुपए है। मैंने कहा चलो बड़बोलियां कर रहा है, मेरी बात समझ गए ना। ये छोड़ रहा है लंबी लंबी और मुझे लपेटना चाहिए है। अच्छा, बैठ गया मेरे पास, तो 20 रुपए का नोट ये नजर आ रहा है, 20 रुपए उस वो नया नया चला था, उस एक नया बनो लॉन्च हुआ था ये पाकिस्तान का जो 20 रुपए का नोट है, तो उसके पास था। मैंने कहा ओए ये मुझे दे यार, नया नया नोट आया ना, बंदों को दिल होता है यार हमें पहले मिले, जेब में रखें लोगों को दिखाएंगे। तो कहने लगा यार मैं नहीं देता। मैंने कहा 25 रुपए ले ले। फिर फौरन मान गया। मेरा भी दिल था, मैं अपने शोकेस में दुकान थी ना, लगाऊंगा तो सबको बताऊंगा ये देखो 20 का नोट है। बंदा जितना भी हो जाए, जवान हो जाए, बूढ़ा हो जाए, दिल बच्चा रहता है। बहरहाल दोस्ती मेरी उससे होगी। उसने कहा कि मैं इतना अमीर हूं, हर साल उम्रे पर जाता हूं, हर साल उम्रा करता हूं और वहां पर जाके भी लोगों को नहीं बख्शता। उम्रा करता हूं तो 2 उम्रों के पैसे लेके आता हूं वहां से, यानी मेरे पास इतना पैसा है। खुल गया ना, मैंने भी उसे मतलब है कि मक्खन मलाई लगाई ना, खुल के बताने लग गया कि यार, और इस एक टांग से भी वो मजदूर था। तो मैं बहरहाल फजूल बात बहुत कर रहा हूं। मुझे कहने लगा कि मुझे 1 लाख रुपए की जरूरत है? मैंने उस बंदे को अमल दे दिया जो फकीर ने मुझे बताया था, उस बेकारी ने। कहने लगा कि मैं ये अमल करता हूं रोज और लाखों रुपए, कहता है कि रोज का 10,000 रुपया मुझे भीख मिलती है, 10,000 रुपया। और ये आज की बात नहीं है, ये मैं 20 साल पुरानी बात आपको बता रहा हूँ, 20 साल। और ज़ाहिर है अगर एक मिसाल है 10,000 रुपये आज भी उसे भीख मिले इस दौर में, ये महंगाई का दौर जो चल रहा है, मिले तो कम है। तो 20 साल पहले कहते हैं बड़े बड़े लोग मुझे भीख देते हैं, क्योंकि मैं जिसको भी दुआ देता हूँ कबूल हो जाती है, नसीब होते हैं ना। याद रखना कि ये बंदा कहता है ना यूट्यूब से कमाता है, अगर यहाँ पर मैं आपको वज़ाइफ ना देता तो क्या पता किसी बहुत बड़े पीर खाने का मैं पीर होता, मुझे लाखों करोड़ों रुपए नजराने मिलते। अल्लाह ताला ने इसबाब लगाने होते हैं। तो उस बंदे से मेरी दोस्ती हो गई। कहने लगा कि मैं हर साल उम्रे पर जाता हूँ भाई, ठीक है मांग रहा हूँ मैं, मेरा मेरा काम है, मैं मांगूंगा। मेरे पास 50 करोड़ भी हो जाए तो मैं नहीं छोड़ूंगा, मैं क्यों अपना काम छोड़ूं? हैं? याद रखें कि मैं कई अपने वीडियोस में बताता हूं कि वजीफे करो लेकिन हिम्मत भी मत हारो। एक तो हिम्मत क्या कि अल्लाह देगा, एक, और दूसरा क्या कि भाई जाके अपना जो काम है उसको करो। फिर इतना देखो कि ये कम है ज्यादा है, ऐसी बरकत अल्लाह आपको देगा कि आप हैरान रह जाओगे। बहरहाल मैं बहुत बात कर गया, अब अमल आपको बताता हूँ। गुजारिश है इस वीडियो को लाइक जरूर किया करें, हर वीडियो मेरी लाइक किया करो और कमेंट भी किया करो और पूरी देखा करो, थोड़ी सपोर्ट करो मेरे साथ ताकि लोगों तक ज्यादा वीडियो जाए, ज्यादा लोगों का भला हो। और अगर किसी का तुम भला करोगे ना, तुम्हारे साथ बुरा नहीं होगा। जिंदगी में 2 चीजें याद रखना, एक कि जिस हाथ से दो, दूसरे हाथ को अगर इससे दे दिया है तो इसको ना पता लगे, इससे दे दिया उसको ना पता लगे, और दूसरों का भला सोचो। अब ये वीडियो भी शेयर करो भला सोच के और कमेंट भी करो। जो बंदा किसी का भला करता है कभी उसके साथ बुरा नहीं होता। बजाय हो सकता है उसे नजर भी आ जाए कि यार ये काम किया था मेरे साथ तो अच्छा नहीं हुआ ना। तुम देखोगे अपने जीते जी देखोगे कि तुम्हारी यानी वो ख्वाहिश जो कभी पूरी नहीं हुई थी हो गई है।
تو عمل سن لیں اب میرے، تاکہ آپ کوئی مجھے بھی اجازت دیں اور آپ بھی آزاد ہوں. ہر حاجت پوری ہو جائے گی یہ عمل کرنے سے. اگر کسی سے قرضہ لینا ہے تو پہلے یہ وظیفہ کرو. اس نے بندے نے کہا نا، تو میں نے کہا تو کیوں نہیں کرتا؟ کہتا ہے میں کرتا ہوں، اسی لیے میں ہر سال عمرہ کرتا ہوں. اور 20 روپے والا نوٹ نظر آ رہا ہے، نیا چلا تھا، تو مجھے اس نے 25 روپے کا دیا. میں نے بھی 80 مذاق میں لے لیا. میں نے کہا اچھا ویسے ہی بندہ دے ہی دیتا ہے کسی کو، 5 روپے کا کیا ہے. لیکن یہ 5 روپے آج کے نہیں ہیں، 20 سال پرانے. جس دور میں جس دیش میں گنگا بہتی ہے، اللہ معاف کرے، استغفر اللہ. تو عمل کیا کریں دوستو؟ یاد رکھو کہ کبھی تم فارغ نہ رہا کرو. دل میں ایک چیز، درود پاک پڑھ لو یا استغفار پڑھ لو. کہتا ہے چلتے پھرتے میں یہ دعا پڑھتا ہوں، یہ دیکھ لیں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. مقصد کیا ہے؟ استغفار. اب یہ دعا اور بھی کوئی بطور، اچھا ایک اور وظیفہ ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. مطلب خلاصہ اس کا کیا ہے کہ مالک میں ہی ظالم ہوں، تو وحدہ لا شریک ہے، تیری شان ہے، سب کچھ ہے. پروردگار جتنی بھی برائیاں ہیں میرے ہی وجہ سے ہیں، میں ہی ظالموں میں سے ہوں. وہ فرعون تھا نا، فرعون حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور کا جو فرعون تھا، بزرگ فرماتے ہیں کہ جب رات ہوتی نا تو اللہ کے آگے وہ سر بسجود ہو کے کہتا کہ یا اللہ میں نے خدا ہونے کا دعویٰ کیا ہوا ہے پروردگار، لیکن میں تجھ کو مانتا ہوں، میرا پردہ رکھنا ہے. اور پھر ہزاروں سال اس نے، سینکڑوں سال حکومت کی. یعنی یاد رکھنا کہ وہ کیا تھا، وہ معافی مانگتا تھا اللہ سے. اور پھر جب وہ صبح ہوتی اپنا دربار لگاتا تو وہ کہتا تھا میں خدا ہوں، مجھے سجدہ کرو. لیکن جب رات ہوتی پھر رب سے مانگتا، معافی مانگتا، اللہ اسے معاف کرتا. کیونکہ اللہ جب تک ہم جی رہے ہیں نا ہمیں مہلت دیتا ہے. تو یہ جو عمل میں نے آپ کو بتایا نا، چلتے پھرتے استغفر اللہ پڑھ لیا کرو. یا یہ جو میں نے آپ، اول تو استغفر اللہ تو آپ پڑھو، کوئی ایسی بات نہیں، لیکن یہ دعا جو میں آپ کو بتا رہا ہوں اس کو یاد کر لو. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، یاد کر لو. اور یا آیت کریمہ جو ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. یاد رکھنا کہ جس بندے نے عادت بنا لی کہ جب وہ مثال چپ ہے نا، دیکھو اب میں باتیں کر رہا ہوں پھر تو چلو بات ہو رہی ہے، یا میں کسٹمرز کے ساتھ بزی ہوں، یا میں کسی اپنے دفتر میں کام کرتا ہوں، ٹھیک ہے، لیکن کوئی نہ کوئی وقت تو تم پہ آتا ہے نا کہ تم چپ ہوتے ہوگے. پڑھتے رہا کرو استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. ٹھیک ہے، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے. یا یہ پڑھ لیا کرو آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اگر آپ یہ عمل کرو گے تو تمہاری جب جو زندگی کی پریشانی ہے خود دیکھو گے جڑ رہی ہے، ختم ہو رہی ہے، جا رہی ہے، معافیاں مانگ رہی ہے کہ بھیا ہم نے تیرے ساتھ نہیں رہنا. تو عمل کیجئے. وہ فقیر جو کہتا ہے میں ہر سال عمرہ کرتا ہوں، تو اسی طرح نا میری اس سے دوستی ہوگی، بڑا فرینک ہو گیا میرے ساتھ کہ بھائی واہ. میں نے کہا یار تو واحد بندہ مجھے ملا ہے جس نے ہر بات حق سچ بتائی. بات کیسے شروع ہوئی کہ مجھے یہ دے دے اللہ تجھے لاکھ دے گا. تو میں نے کہا تو خود ہی پڑھ لینا، لاکھ تجھے مل جائے. کہنے لگا میں لاکھ نہیں کروڑ پتی ہوں. تو چلتے پھرتے بیٹھے جتنا بھی 1 بار 10 بار 50 بار یہ نہیں ہے، اتنا پڑھنا ہے. استغفار کی عادت بناؤ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. یا آیت کریمہ ہے سب سے بڑا استغفار ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. یہ عمل کیجئے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ مجھے خود دیکھنا دعاؤں میں یاد رکھو گے کہ بھیا کیا عمل بتایا ہے. بہت شکریہ. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.